अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाजरीन, एक बहुत बड़े आलमी फोरम पे इमरान खान ने अशरफ गनी के मुंह पे एक तमाचा मारा है। सामने बिठाकर अशरफ गनी को मजबूर किया कि मेरी बात गौर से सुनो। क्या हुआ ये? क्यों इमरान खान को आज अशरफ गनी को आईना दिखाना पड़ा? उनके लहजे में इतना एक दुख था, एक शिकायत छुपी हुई थी और उन्होंने इमरान खान ने बुनियादी तौर पे अशरफ गनी को मुखातिब किया और वो किस को ये बात कहना चाहते थे। ये पहली दफ़ा हुआ है कि इमरान खान के लहजे में इस तरह की तलखी आ गई बीच में और उन्होंने इस लहजे में किसी दूसरे मुल्क के सरबराह को मुखातिब किया। चूँकि आपको पता है आज 2 दिन के दौरे पे इमरान खान सेंट्रल और साउथ एशिया के 2021 विजन के हिसाब से जो इवेंट्स हो रहे हैं, आज ताशकंद के अंदर दूसरा रोज़ था। उसमें भी कनेक्टिविटी के लिए, रीजनल कनेक्टिविटी के लिए साउथ एशिया, सेंट्रल एशिया के साथ पाकिस्तान के ताल्लुकात के लिए बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनका इफ्तिताह हो रहा है। बहुत सारे ऐसे प्रोजेक्ट्स हैं जिनके ऊपर मुआहदे हो रहे हैं, जिनका एक अमली जामा जिनको पहनाने के लिए उसके खदोखाल वाज़े किए जा रहे हैं। तो इमरान खान से पहले अशरफ गनी ने बात की उस आलमी कॉन्फ्रेंस में। उसमें अशरफ गनी ने पूरी आलमी के मीडिया के सामने उस पूरे रीजन की जो क़यादत है, जिसमें फ़ौजी क़यादत है, उनकी सियासी क़यादत है, उसमें उनके बिज़नेस से वाबस्ता लोग हैं, इंटरनेशनल मीडिया है और इस वक्त पूरे इंटरनेशनल मीडिया की जीनत बना हुआ है ये इवेंट। 2 दिन से इंटरनेशनल मीडिया इसको जिस तरह से कवर कर रहा है और उनको यकीन है कि एशिया उनके हाथ से निकल रहा है और ये जो कनेक्टिविटी के ख्वाब इमरान खान लेकर जा रहे हैं इस पूरे मुल्क में, लोग इस आइडिया को बहुत बाय कर रहे हैं। बहुत ज़्यादा इतलात ये आ रही हैं कि उज़्बेकिस्तान में, ताशकंद में जो बिज़नेसमैन है वो पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर से मिल रहे हैं, उनके साथ रवाबत बढ़ाने की बात कर रहे हैं, चूँकि उनको पता है कि ये कितनी एक आसान तरीन राहदारी होगी तजारत के लिए उन तमाम लोगों के लिए जो लैंड लॉक हैं। तो इस तनाज़र में इमरान खान का ये जो दौरा इंतहाई कामयाब जा रहा था, तो उसमें अशरफ गनी ने हमेशा की तरह पाकिस्तान की पीठ में खंजर घोंपा और इमरान खान के ऊपर और पाकिस्तान के ऊपर इल्ज़ाम आयद किया कि हम जो है सबसे ज़्यादा इफ़ेक्ट होते हैं तो पाकिस्तान के अंदर से दहशतगर्दी होती है हमारे ख़िलाफ़। और रात को भी आपको पता है कल अशरफ गनी की हुकूमत के एक सीनियर नायब सदर हैं अमरुल्लाह सालेह, उन्होंने पाकिस्तान की एयर फोर्स पे इल्ज़ाम लगाया था। मैंने वो वीडियो की, बहुत बड़े बड़े इंटेलेक्चुअल्स लोगों ने उसको अप्रिशिएट किया। मेरी इससे पहले की वीडियो है, उसको आप चाहें तो ज़रूर देख लें कि पाकिस्तान की एयर फोर्स जो है वो मना कर रही है अफ़गानिस्तान की एयर फोर्स को कि वो स्पिन बोल्दक का जो एरिया है उसके ऊपर अगर कोई एयर अटैक करेगी तो पाकिस्तान की एयर फोर्स तालिबान के हक़ में उसको जवाब देगी। तो इस तरह की इल्ज़ाम लगाए उन्होंने और उन्होंने पूरे तालिबान को ISI और GHQ का पपेट का, और वो चीज़ भी डेफिनेटली इमरान खान साहब को रिपोर्ट हुई होगी। और फिर अशरफ गनी का जो लहजा था उसके ऊपर इमरान खान साहब को बहुत दुख हुआ। बड़े दुख भरे लहजे में उन्होंने शिकवा भी था, उसमें शिकायत भी थी, गनी को मुखातिब किया कि अशरफ गनी मेरी बात गौर से सुनो। तुम भूल रहे हो कि हम सबसे ज़्यादा मुतासर हुए अफ़गानिस्तान की जंग में। हमारे 70,000 लोग शहीद हुए। हमने बदतरीन अदम इस्तेकाम देखा, हमने माशी और सियासी अदम इस्तेकाम देखा। और फिर उन्होंने कहा कि किसी भी मुल्क ने इतनी कोशिश नहीं की होगी जितनी पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान में अमन के लिए की। अशरफ गनी को इस तरह सामने बिठा के आलमी मीडिया को मुखातिब करके इमरान खान ने बुनियादी तौर पे जो तमाचे मारे हैं अशरफ गनी को और उसके पूरे रजीम को, जो हमेशा पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जहर उगलते हैं, हमेशा प्रो इंडिया नैरेटिव को प्रमोट करते हैं, और जो कल से हो रहा था उसको मेरे ख्याल में इस आलमी जो फोरम था उस पर काउंटर करना हर एतबार से ज़रूरी था। उन्होंने इल्ज़ाम अशरफ गनी और उसकी गवर्नमेंट पाकिस्तान पे इल्ज़ाम लगा रही थी और शायद इमरान खान के पास ये सबसे बेस्ट मौका था कि उन्होंने सारी चीज़ें हिस्टोरिकली वाज़े करके रख दी कि आप भूल रहे हैं कि मैं काबुल क्यों आया था। मैं इसलिए काबुल आया था कि हम अफ़गानिस्तान के अंदर जो पीस प्रोसेस है उसको आगे बढ़ता हुआ देखें, हम अफ़गानिस्तान के पीस प्रोसेस में हिस्सेदार बने। और 2 दहाइयों की बात है, ये कोई आज की बात नहीं है। इमरान खान के मुताबिक कि उस वक़्त डीप स्टेट्स बनी हुई थी, अफ़गानिस्तान के अंदर दुनिया की सबसे बड़ी आर्मी आई और जिसके 1,50,000 से ज़ाहिर ट्रूप्स थे, दुनिया का सबसे लेटेस्ट असला था उनके पास। वो अगर तालिबान को ज़ेर नहीं कर सके तो आप हम पे ये इल्ज़ाम आयद करते हो कि हम तालिबान को सपोर्ट करते हैं, हम तालिबान को मुज़ाकरात पे नहीं लाते या तालिबान हमारा कहा मानते हैं।
تو اس وقت دنیا کی سب سے بڑی طاقت جو تھی وہ طالبان سے اپنی بات نہیں منوا سکی، اور ہم کیسے طالبان سے جو ہے وہ اپنی بات منوا سکتے ہیں؟ اس وقت طالبان شاید کمزور تھے، لیکن آج جب طالبان 80% رقبہ حاصل کر چکے ہیں اور آپ ہم پہ الزام لگاتے ہو کہ ہماری بات طالبان مانے اور طالبان ہمارے کہنے پہ آپ کی حکومت کو برطرف کر رہے، تو یہ انتہائی غیر مناسب اور غیر اخلاقی رویہ ہے۔ آج طالبان جب ملک کا 70 سے 80% رقبہ فتح کر چکے ہیں، انہوں نے اس وقت نہیں بات مانی تھی جب ان کے اوپر دنیا کی سب سے بڑی فوج، دنیا کے سب سے لیٹسٹ جنگی ہتھیاروں سے بم گراتی تھی۔ آج وہ جب 80% رقبہ حاصل کر چکے ہیں تو کس عقل کے تحت، کس منطق کے تحت تم یہ کہہ رہے ہو کہ وہ ہماری بات مانیں گے؟ تو میرے خیال میں یہ جو زبردست قسم کی کلاس لی اشرف غنی کی، یہ بنتی بھی تھی، یہ ہر اعتبار سے بہت ضروری تھی۔ پھر عمران خان نے کہا جی کہ آپ کو ہماری ایفرٹس کا اندازہ ہی نہیں ہے، ہم رات بھر یہاں بیٹھ کر بھی یہ ڈسکس کر رہے ہیں کہ کس طرح افغانستان کے اندر امن آئے گا، اور میں آپ کو پورے وثوق سے کہتا ہوں، عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ ہم صرف وہ واحد ملک ہے پاکستان جس نے سب سے زیادہ امن کی کوشش کی ہے افغانستان کے اندر، اور یہ بنیادی طور پہ بھارت کے لیے بھی ایک پیغام ہے، اشرف غنی کے لیے بھی ایک پیغام ہے، چونکہ پاکستان امن چاہتا ہے۔ پاکستان اگر کابل میں بھی جا رہا ہے تو امن کے لیے جا رہا ہے، پاکستان ازبکستان میں ریلوے ٹریک کو لانچ کرنے کے لیے جا رہا ہے تو اس کا دار و مدار افغانستان کے امن پہ منحصر ہے۔ پاکستان اگر سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا کے ساتھ ریجنل کنیکٹیویٹی کی بات کر رہا ہے تو اس کا بھی دار و مدار افغانستان کے امن پہ ہے۔ پاکستان کے اندر جو معیشت ہے، پاکستان کے اندر جو سیاسی استحکام ہے، پاکستان کے اندر جو اندرونی خلفشار ہے، وہ براہ راست لنک کرتا ہے افغانستان کے ساتھ۔ پاکستان بہت بڑی بارڈر شیئر کر رہا ہے، اور یہ کیسے ہو سکتا ہے؟ ہم جب اس میس سے نکلنا چاہ رہے ہیں، ہم امریکہ کو آنکھیں دکھا رہے ہیں کہ ہم آپ کو ایبسلوٹلی ناٹ کہہ رہے ہیں امریکہ کو، تو اس کا یہی مطلب ہے کہ ہم تمہارے کیمپ سے نکل چکے ہیں، ہم اس ریجن کو سٹرونگ ہوتا ہوا دیکھنا چاہتے ہیں۔ اور عمران خان کا یہ کہنا ہے کہ بھائی آپ کو یہ بھی احساس نہیں ہے کہ ہم نے تمہارے 30 لاکھ لوگوں کو ہوسٹ کیا، ہم تمہارے 30 لاکھ مہاجرین کو ہم نے پناہ دی، ان کو جگہ دی، ان کو شیلٹر دیا، اور اب ہماری اتنی بساط نہیں ہے، تمہارے حالات اگر خراب ہوں گے تو یہ جو فلکس ہوگا مہاجرین کا وہ ہمارے ملک میں کے اندر آئے گا، اور ہم ان کو کیسے افورڈ کر سکتے ہیں؟ ہم سب سے زیادہ اس چیز کے خیر خواہ ہیں کہ افغانستان کے اندر امن ہو، لیکن تمہیں یہ بات سمجھ نہیں آتی۔ اس بات سے آپ اندازہ لگائیں، آج بھی اشرف غنی اتنے بڑے فورم پہ جا کے پاکستان پہ الزام دھر رہا ہے، تو اس کا کیا مطلب ہے؟ اس کا سیدھا سا یہی مطلب ہے کہ اشرف غنی اور اس کا ایک سو کالڈ رجیم اپنی آخری سانسیں بھر رہا ہے، اور ان کے پاس اب کوئی اور آپشن نہیں ہے، وہ ایک سیف فیس ایگزٹ چاہتے ہیں۔ وہ اپنی ساری خفت مٹانے کے لیے ان کے لیے بہت آسان ہے، چونکہ انہوں نے بہت زیادہ کرپشن کی، چونکہ انہوں نے بہت زیادہ دو نمبری کی، چونکہ انہوں نے اس اپنے افغانستان کو بنایا نہیں، مزید تباہ کیا۔ ان کے پاس آپشنز تھے، وہ طالبان کے ساتھ بیٹھتے، ان کے ساتھ بات چیت کرتے، ان کی باتوں کو سنتے، لیکن ایسا کچھ نہیں ہوا۔ آج طالبان جب اس پورے ملک کے اوپر قبضہ کر رہے ہیں تو اشرف غنی اپنی حکومت کی کمزوریوں کو اور ناکامیوں کو چھپانے کے لیے، اس خفت کو مٹانے کے لیے الزام اتنے بڑے فورم پہ بیٹھ کر پاکستان پہ لگا رہا ہے، اور میرے خیال میں عمران خان نے جو اس کو ایک زبردست اور کرارا جواب دیا ہے، اس کی مثال نہیں ملتی کوئی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بات کریں گے کابل کی کیا صورتحال ہے۔ بتایا یہ جا رہا ہے کہ کابل کے دروازوں تک افغانستان میں طالبان پہنچ چکے ہیں، اور اس کے حوالے سے آپ کے سامنے کچھ حقائق رکھیں گے، ہمیں فیڈ بیک ضرور دیجیے گا۔ خدا حافظ۔